बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉपिक चल रहा था कि जो शख्स अल्लाह ताला के अहकामात को बदल कर लोगों को खुश करने की गर्ज से जो लोगों को कुरान के अलावा और सूरतें बताते हैं उनके बारे में हो रहा था, और वही वाला टॉपिक अभी तक कंटिन्यू है। आगे बयान करती हूँ। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि कब बिन असद, इब्ने सलूबा, अब्दुल्ला बिन सूरिया और शास बिन कैस, ये सारे के सारे यहूदी उलमा थे। कहते हैं कि चलो मोहम्मद के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चलते हैं, उनसे किसी बात में फ़ैसला करवाते हैं। बात क्या थी वल्लाह आलम, कि शायद हम उनको अपने दीन की तरफ वो थोड़ा सा कर लें और उनकी कुछ बातें मान लेंगे और उनको अपने दीन की तरफ फेर देंगे कि वो भी हमारी तरह जो है ना वो सूरतें जो है ना अपने पास से निकाल लिया करें। जैसे कि आजकल के हमारे चंद एक ग्रोहों में मौजूद उलमा बयान करते हैं जिनका कोई काम ही नहीं बनता, वो टोटली अल्लाह के अगेंस्ट चल रहे होते हैं, टोटली अल्लाह ताला के अहकामात के अगेंस्ट चल रहे होते हैं। उनका फैसला कोई कुरान और हदीस से साबित नहीं है, लेकिन वो अपनी खुशी की खातिर और दूसरों की वाह वाह की खातिर जो है ना वो ऐसा कर रहे होते हैं। तो हस्बे प्रोग्राम वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि हम यहूद के उलमा और शुफ़ा हैं, अगर आपने हमारी इत्तबा कर ली तो हमारी इत्तबा में तमाम यहूद आपकी नबूवत का इकरार कर लेंगे और कभी भी हमारी मुखालिफत नहीं करेंगे। कि आप सिर्फ ये फैसला कर दीजिए कि हमने जो उनको एक चीज़ का कुफारा या एक काम का या एक दुआ का हल हमने उनको बताया है, आप सिर्फ उसकी तस्दीक कर दें, आप हमारे सामने इकरार कर लें तो हम ये फ़ख्र से कह सकेंगे कि मोहम्मद ने भी हमारा इकरार कर लिया है और यही तरीका जो है ये ठीक है। यानी कि जो फ़ैसला वो लोग करना चाहते थे वो आप ओके कर दें तो हम आप पर ईमान ले आएंगे और वो सारी ज़िंदगी हमारा वो चलता रहेगा। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ताला ने आपको इख्तियार दिया था कि चाहो तो आप इनके दरमियान फ़ैसला करो या ना करो, आपकी मर्ज़ी है, ये अल्लाह ताला ने उनके ऊपर छोड़ा था। तो उनका एक झगड़ा था जिसके बारे में वो हुआ था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार कर दिया। तो उस वक्त ये जो है ये आयत करीमा नाजिल हुई, वअलैकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाहु युक़िनून, यानी कि वो आपको अपने दीन की तरफ फेरने की कोशिश करते हैं कि वो अपने पास से बातें निकालेंगे और आपको कहेंगे कि आप हमारी इस बात की तस्दीक कर दें कि ये फ़ैसला ठीक है, लेकिन आपने मना कर दिया था, आपने कहा मैं फ़ैसला नहीं देता। ज़ाहिर है वो एक दूसरा मज़हब है, वो दूसरा सारे का सारा उनका वो टोटली था। अगर वो इतने ही मानने वाले होते तौरात या अंजील को और बाइबल को तो वो इस हद तक कभी ना आते। आफा हुक्मुल जाहिलिया, अल्लाह ताला उनके बारे में नापसंदीदगी का इजहार फरमा रहा है कि वो गंदे हैं और अल्लाह ताला के हुक्म से जो है ना इनहराफ कर लेते हैं। यानी कि एक चीज़ महकम है कि शिर्क गुनाह है, अब शिर्क ये महकम चीज़ है, यानी कि ये ख़त्मी फ़ैसला है, इसके बाद कोई छूट कोई चीज़ बनती ही नहीं है। अब इसमें हम लोग और चीज़ें तलाश करने लग जाएं कि नहीं ऐसा हम करेंगे तो ये शिर्क नहीं होगा, अगर हम ऐसा करेंगे अल्लाह के नेक फ़लाँ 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 फ़लाँ, तो ये सारे का सारा शिर्क में आ जाएगा। ये मुतशाबिहात में से नहीं है, ये शिर्क ही होगा और शर से मना करने वाला है। और इसे एतराज़ करके ऐसी आरा ख्वाहिशात और अहकाम की तरफ राग़िब हो जाते हैं सारे लोग, ये हमारे भी और वो तो है ही, जो बगैर किसी शरई दलील के लोगों के खुद साख्ता होते हैं। जिस तरह अहले जहालियत अपने खुद साख्ता आरा और नफसानी ख्वाहिशात के मुताबिक ज़लालत और जहालत पर मुबनी अहकामात जो है वो वज़ा करते हैं, और जिस तरह तारी मुल्की मामलात में चंगेज़ खान के इन अहकाम की पैरवी करते हैं जो यासिक ने वज़ा किए थे। दरअसल ये अहकाम यहूदियत, नसरानियत और इस्लाम जैसी मुख्तलिफ शरीयतों से माखूज़ थे। बहुत से अहकाम ऐसे भी थे जो सिर्फ ज़ाती राय, अक्ल और ख्वाहिशात पर मुबनी थे, यानी कि अपने घर में रह के वो उन्होंने एक चीज़ निकाल ली, फिर वो मोहल्ले में हो गई, फिर वो पूरे कबीले में, पूरे वो मोहल्ले में और वो पूरे गांव में या पूरे शहर में हो गई, वो एक रिवाज बन गया कम्प्लीटली। ये चीज़ है, तो वो जिसे वो किताब व सुन्नत पर तरजीह देते थे, यानी कि वो लोग ये कहते थे कि ये हमारी किताब से साबित है। आजकल हमारे भी यही कहते हैं, हदीसें वो उस नाम की कोई मैंने तो देखी नहीं है जिस तरह की हमें बताया गया था कि ये ऐसे होता है वैसे होता है, ये यानी कि
یہ صدقے میں آتا ہے یا یہ خیرات میں آتا ہے، وہ ہوتی نہیں ہیں چیزیں، وہ ثابت نہیں ہے قرآن سنت سے، وہ ثابت نہیں ہے، لیکن وہ انہوں نے نکالی ہوئی ہیں۔ اور مجھے تو اس طرح کی کوئی حدیث وغیرہ ملی نہیں ہے، جتنا سارا الحمدللہ میں نے سرچ کیا ہے فی الحال قرآن کریم کو، مجھے تو کوئی اس طرح کی چیز ملی نہیں ہے۔ باقی ان کو پتہ نہیں کہاں سے مل گئی تھی ایسی دلیلیں، ایسی احکامات، شرعی احکامات جن کو یہ حدیثوں کا استغفر اللہ نام دیتے ہیں۔ اس طرح کی کوئی چیز مجھے تو فی الحال ملی نہیں ہے۔ جو بھی ایسا کرتا ہے وہ کافر ہے، ایسے شخص کے خلاف جہاد واجب ہے یہاں تک کہ وہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے طرف لوٹ آئے، اور اس کے سوا کسی بھی چھوٹے بڑے معاملے میں کسی کا ساتھ نہ دے، کسی حکم کو تسلیم نہ کرے۔ کیا وہ زمانہ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں اور اللہ کے فیصلے سے روگردانی کرنا چاہتے ہیں؟ حالانکہ کون ہے جس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے بہتر ہو؟ کون ہے جس کا فیصلہ یقین کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے زیادہ عادلانہ ہو؟ یہ یقین رکھنے والے وہ لوگ ہیں جو شریعت کی سمجھ رکھتے ہیں اور صدقے دل سے اس پر ایمان لاتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا حاکم ہے اور وہ سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے۔ وہ ہر چیز سے آگاہ ہے، ہر چیز پر قادر اور ہر چیز میں عادل ہے۔ اس لیے اس سے عمدہ اور بہتر فیصلہ کس کا ہو سکتا ہے؟ ایک شخص آیا حضرت طاؤس سے، اس نے آ کر پوچھا رحمۃ اللہ سے، کیا میں عطیہ دینے میں اپنی اولاد میں سے کسی کو یعنی کہ خاص اہمیت دے سکتا ہوں؟ یعنی کہ ایک بچہ جو وہ لاڈلا ہوتا ہے اس کے اوپر زیادہ تر اوبویسلی باپ کا یا ماں کا وہ اس کے اوپر فوکس ہوتا ہے، دے سکتا ہوں؟ تو آپ نے یہ آیت تلاوت فرما دی، افا حکم الجاہلیہ یبغون۔ تو دیکھ لیجیے، جب ہم اولاد کے بارے میں ایسا نہیں کر سکتے، اپنی اولاد کے بارے میں ہم لوگ ایک ہی کو خوش رکھنے کے لیے ہم لوگ نہیں کر سکتے، تو پھر باقی کے لوگ کیوں ہم کسی کی خاطر اپنے نام مال کو خراب کریں؟ سیدنا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک آؤٹ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ مبغوض آدمی وہ ہے جو اسلام میں جاہلیت کا طریقہ تلاش کرے اور نہ حق کسی آدمی کا خون بہائے۔ تو یہ دیکھ لیجئے کس طرح کر کے ہو رہا ہے۔ اگلی آیت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن یتولھم منکم فإنہ منہم ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین۔ اے ایمان والو، نہ بناؤ یہود اور نصارہ کو اپنا دوست اور مددگار، وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور جس نے بنایا دوست انہیں تم میں سے، سو وہ انہی میں سے ہوگا، بے شک اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا ظالم قوم کو۔ اب یہ بھی ختمی فیصلہ ہے کہ یہود نصارہ کو دوست نہ بناؤ، اور اس میں ایک یہ چیز بھی آتی ہے کہ اگر وہ اپنے ملک میں اور اپنے اس طرح کر کے وہ اگر کر رہے ہیں، ہمیں کسی مجبوری کے تحت ان کے ساتھ مطلب وہ کرنی پڑتی ہے، تو اگر وہ ہمارے دین کو نقصان نہیں پہنچا رہے، ہمارے محلے میں بھی ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہمارے اہل محلہ کفار میں سے ہوں، یعنی کہ جو مسلمان نہیں ہیں، نان مسلمس ہوں، جو اگر وہ بھی ہوں تو ہم نے نظر و نیاز ان کے ساتھ بھی کرنی ہے، وہ ہمارا صدقہ گنی جائے گی۔ لیکن یہ کہ ہم نے ان اپنوں سے زیادہ یعنی کہ مسلمانوں سے زیادہ ان کو اہمیت بھی نہیں دینی کہ ہم اپنے راز ان کو بتاتے رہیں اور مسلمانوں کو ہم اوائڈ کریں، اگنور کریں، مسلمانوں کو، اپنے جو ہمارے دینی بھائی ہیں ہم ان کو اگنور کریں، یہ بھی نہیں ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر سختی سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ انہی میں سے ہوگا۔ اس کی تفسیر بقیہ کروں گی اور بڑی انٹرسٹنگ ہے۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے لیے سے شیئر کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔